वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपसे गुजारिश है, चांद नज़र आ चुका, बरकत वाला महीना शुरू हो चुका। आप रोज़ाना 1000 मरतबा आका अलैहिस्सलाम पे दुरूद शरीफ पढ़ें, रोज़ाना पढ़ें। ये 12 दिनों में 12,000 बार का अदद पूरा करें। आप कहेंगे अरे बाप रे बाप, कितना टाइम लगेगा 1000 बार पढ़ने में? कोई टाइम नहीं लगेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सबसे मुख्तसर दुरूद शरीफ है। क्या? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि, सबसे मुख्तसर दुरूद शरीफ। 2 मिनट लगता है 100 बार पढ़ने में। 100 बार पढ़ने में कितना मिनट लगता है? 1000 बार पढ़ने में कितना? 20 मिनट। जो रसूल पूरी ज़िंदगी हमारे लिए दुआएं करते रहे, रो रो करके मग़फ़िरत हमारे लिए मांगते रहे, क्या उस रसूल के लिए हम रोज़ाना मिलाद में भी 20 मिनट नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकालना है। आसान तरीका बताता हूँ, एकदम आसान बता दूँ, एकदम आसान। इशा की नमाज पढ़ के बैठ जाओ, नात भी सुनते रहो, बयान भी सुनते रहो, और आपकी ज़बान भी चलती रहे और आपका तस्बीह का बटन भी चलता रहे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला जितनी देर में महफिल ख़त्म होती है आप 1000 से ज़्यादा बार दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे इंशाअल्लाह। महमूद गज़नवी के इंतकाल के बाद किसी ने बरसों बाद जब उनकी कब्र खुली तो लोगों ने देखा कि उनका कफन भी मैला नहीं हुआ था। तो किसी ने मालूम करने की कोशिश की कि वजह क्या है, तो मालूम ये पड़ा कि वो बादशाह ऐसा बादशाह था कि उस वक्त तक वो सोता नहीं था जब तक 1000 मरतबा मेरे आका पे दुरूद नहीं पढ़ लेता। तो आपको आदत पड़ जाएगी इंशाअल्लाह इन दिनों में दुरूद शरीफ पढ़ने की। तो मिलाद शरीफ जाने के बाद भी आप 1000 मरतबा दुरूद, 500 मरतबा दुरूद शरीफ की। 20 मिनट लगता है मेरे भाई। हम एक चाय पीने जाते हैं होटल पे तो भंकस करते हुए हम घंटों गुजार देते हैं। अखबार लेकर के बैठते हैं तो पूरा 4 पेज का अखबार चाट डालते हैं। तो मैं समझता हूं कि हमें दुरूद शरीफ अगर हम पढ़ते हैं, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो दुनिया में जितना कसरत से मुझ पे दुरूद पढ़ेगा वो क़यामत के दिन उतना ज़्यादा मुझसे करीब रहेगा। तो दुरूद शरीफ की आदत बनाएं इन दिनों में। माशाअल्लाह 24 घंटे मरकज़ पर जो अपनी महफिल दुरूद जारी रहती है, तो 12 लोग, कम से कम 12 लोग हर वक्त मौजूद रहते हैं। फिर आप लोग आते रहते हो तो शामिल होते रहते हैं, उसमें भी शरीक हो। साथ ही साथ सदका कसरत से करें इन दिनों, हुजूर की तरफ से सदका करें। यतीमों का, गरीबों का, बेवाओं का ख्याल रखें। अपने घरों पर कुछ न कुछ थोड़ी बहुत अपनी हैसियत के मुताबिक लाइट वगैरह, चरागा वगैरह करें, रोशनी करें। देखिए आप सोचते होंगे कि यार ये इस पे इतना ज़ोर क्यों देते हैं। कुछ चीज़ें रहती है बज़ाहिर छोटी, लेकिन उससे काम बड़े होते हैं, जैसे जब इन दिनों आपके घरों पे चरागा और रोशनी होगी तो मुस्लिम, गैर मुस्लिम, अपने बेगाने, बच्चे बड़े सभी, यार क्यों लाइटिंग क्यों लगी, रोशनी क्यों है? तो फिर कोई बताएगा कि नबी की मिलाद का महीना। तो मिलाद का जिक्र हुआ कि नहीं हुआ? अब नबी की मिलाद, तो फिर नबी कौन? अब कौन तो फिर लोग जुस्तजू में लगते हैं, तो कौन? तो अपना नबी तो है ही बेमिसाल। तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बरी, हैराऊं मेरे शाम में क्या क्या कहूँ तुझे। कह लेगी सब कुछ उनके सना खां की खामोशी, चुप हो रहा ये कह के मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। तो ये रोशनी, चरागा, ये सब होना चाहिए। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं फजूल खर्ची है। मैं कहता हूँ क्यों ऐसी दकियानुसी बातें करते हो, गुस्से में क्यों लाते हो, क्यों बुरी बात करते हो, क्यों फजूल खर्ची है? बोले एक चिराग, एक लाइट पे काम चलता है तो दूसरा नहीं। मैंने कहा अपने दिल पे हाथ रख कर बोल कि तेरे घर में कितनी लाइट है, तेरी मस्जिद में कितनी लाइट है। अपनी मस्जिद में देखो कितनी है, आफताब रिसालत की किरणों से जगमगा रही है। कितनी लाइट है, गिनते रह जाओ। बोलो एक पर भी काम चलेगा कि नहीं चलेगा? बोलो चलेगा ना। एक लगेगी, ऐसा होगा कि लोगों की नमाज नहीं होगी, जिक्र अस्कार नहीं होंगे, सब होगा ना। तो इतने क्यों जलाए? एक में भी काम चल सकता था, इतने क्यों जलाए? और कहा नमाजियों के इकराम में, नमाजियों के एहतराम में,
نمازیوں کی سہولت کے لیے۔ میں نے کہا میرے عزیز، جب نمازیوں کے لیے اتنی لائٹیں لگائی جا سکتی ہے تو جو نماز لے کر کے آیا اس کے احترام میں بھی تو لگ سکتی ہے، لگانا چاہیے۔ بات ہے اکرام کی، احترام کی۔ پھر جو لوگ کہتے ہیں نا ایک پہ کام چلتا ہے تو اتنی لائٹنگیں کیوں، اتنی پاور جلے گی، اتنی فضول خرچی ہوگی۔ میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے مدرسے کا جب جلسہ کرتے ہو تو اس میں بھی تو پورا محلہ جگمگاتا ہے نا میرے بھائی، آپ کیوں ایسی بات کر بھول کیوں جاتے ہو؟ تمہارا جھوٹے کا قوت حافظہ بڑا کمزور رہتا ہے، کیوں آپ کرتے ہو اتنی لائٹ جلسہ کرتے وقت؟ کہا کہ نہیں، اگر اندھیرے میں جلسہ کریں گے تو لوگ اپنی بے عزتی سمجھیں کہ دیکھو ہمیں بلایا اور راستے میں لائٹ بھی نہیں لگائی۔ تو ہمارے مہمانوں کی عزت اور ان کی اکرام کے لیے کرتے ہیں۔ میں نے کہا تیرے مہمان کے لیے کرنا جائز ہے، آمینہ کے لال کے لیے کیوں نہیں؟ اکرام کی بات ہے، عزت کی بات ہے، تعظیم کی بات ہے۔ اور پھر آپ کو بتاؤں کہ ہمارے بزرگوں نے ایسا کیا۔ صلاح الدین ایوبی کے بہنوئی بادشاہ ابو المظفر جب حضور کی میلاد کی محفلیں کرتے تھے، ہم لوگ تو اب وہ اہتمام کر بھی نہیں پاتے، ہم لوگ وہ اہتمام نہیں کر پاتے جو ہمارے بڑوں نے کیا۔ جب وہ محفلیں کرتے تھے تو جتنے علماء محفل میں آتے تھے سب کے لیے نیا لباس، سب کو تھالے بھر بھر کر کے شاہی انعام و اکرام۔ ہم تو صرف مٹھائی پر، نان کھتائی پر، شیرنی پر اکتفا کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ اتنا وسعت کرتے، جس کو اللہ نے جتنا نوازا تھا۔ اور پھر مشعلیں رات بھر جلتی رہتی تھی، مشعلیں جلتی رہتی تھی، اور اکرام میں، محبوب کے اکرام میں جلسے ہوتے تھے، تعریف ہوتی تھی۔ بلکہ 1924 سے پہلے تک، 1924 سے پہلے تک مکۃ المکرمہ میں بھی رات کو شب میلاد میں مشعلیں جلائی جاتی تھی، اور حتیم کعبہ سے لے کر مولود النبی تک، حضور جہاں ولادت حضور کی ہوئی تھی وہاں تک کے جلوس جاتا تھا۔ اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے والے کون ہے پتہ ہے؟ بہت سارے بزرگوں میں تو سب ہیں ہی، لیکن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہے۔ شاہ ولی اللہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں مکے میں تھا اور میلاد النبی کا مہینہ آ گیا تو میں محفل میلاد میں شریک ہوا تو میں نے دیکھا کہ آسمان سے انوار برس رہے تھے، میں نے انوار برستے دیکھا، لیکن میں یہ فرق نہیں کر سکا کہ یہ برستے ہوئے انوار میں ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں یا دل کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، لیکن نبی کی میلاد کی محفل پہ میں نے انوار برستے دیکھا ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ یہ ولی اللہ محدث ہے، یہ مولوی نہیں ہے کوئی چھوٹا موٹا مسجد کا، یہ مجدد کا باپ ہے، ابو المجدد، ابو المحدث، اور خود بھی محدث ہے، خود بھی مجدد ہے، کوئی معمولی انسان نہیں ہے۔ ان کے بیٹے بھی مجدد ہیں اور ان کے بیٹے بھی محدث ہے۔ شاہ ولی اللہ کے بیٹے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی اور اپنے زمانے کے مجدد ہیں حضرت شاہ عبدالعزیز۔ اور عبدالعزیز کون ہے؟ کوئی معمولی آدمی نہیں، فضل خیر آبادی کے استاد۔ شاہ عبدالعزیز کون ہے؟ سید آل رسول احمدی، جن کے خلفاء میں امام احمد رضا اور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں جیسے بزرگ ہوتے ہیں، یہ آل رسول احمدی وہ ان کے بھی استاد ہیں شاہ عبدالعزیز، اور ان کے باپ ہے شاہ ولی اللہ۔ وہ فرماتے میں محفل میلاد میں گیا تو میں نے دیکھا انوار برس رہے تھے، نور برس رہا تھا۔ تو یہ نور کی محفلیں، تقدیر جگانے کی محفلیں، امید کرتا ہوں کہ حضور کی میلاد کے موقع پہ آپ اپنی حیثیت کے مطابق اہتمام کریں گے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا